पीपल्स पार्टी के लेवल प्लेइंग फील्ड को लेकर बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात थे। इलेक्शन कमीशन की तरफ से आज चीमा को निगरां वफाकी काबीना से हटाए जाने के अहकामात और फिर सरफराज बुगटी जो साबिक निगरां वजीर हैं उनकी पीपल्स पार्टी में शमूलियत, इसके बाद पीपल्स पार्टी को लेवल प्लेइंग फील्ड मिल गई। जी शुक्रिया रेहान साहब। देखिए, लेवल प्लेइंग फील्ड इलेक्शन से एक माह कबल तो पहले ख़त्म नहीं हो सकते एक आध एक्शन लेने से। दिस इज़ टू लिटिल टू लेट। देखिए, हम उस वक़्त से इस बात पे एहतजाज कर रहे हैं कि वफाकी काबीना में ऐसे अशख़ास बैठे हैं जिनका बिलखुसूस बहुत ही करीबी कुर्बत है PMLN से। उसके अलावा जो सबसे अहम चीज़ ये है कि सिंध के अंदर जैसे ही असम्बलियाँ डिज़ोल्व हुई हैं, सिंध के तमाम तरक्याती काम रोक दिए गए। नहीं, उससे पहले वफाकी काबीना में आपका इशारा और किसकी तरफ है? आज चीमा को तो अलग करने का इलेक्शन कमीशन ने कह दिया, और किसकी तरफ इशारा है आपका? चीमा साहब हैं। देखिए जी, ऐसे लोग वहां पर बैठे हैं। अब मैं किसी का नाम लूं, मुझे अच्छा नहीं लगता, क्योंकि जाहिर बात है सब एटलीस्ट 4 लोग ऐसे बैठे हुए हैं वफाकी काबीना के अंदर जिनका बहुत करीबी, एक तो शहबाज शरीफ साहब के प्रिंसिपल सेक्रेटरी रह चुके हैं। ये अब देखिए ना, पहली बात तो ये है कि इनको फवाद हसन फवाद की बात कर रही है, तौकीर शाह साहब की बात कर रही है। मैं तौकीर शाह की भी बात कर रही हूँ, मैं फवाद हसन फवाद की भी बात कर रही हूँ। देखिए, उनके कैरेक्टर पे या उनकी पर्सनालिटी के ऊपर हमें कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन चूंकि उनकी बहुत ही करीबी मरासिम हैं PMLN के साथ, तो उनको तो पहली बात है कि वफाकी काबीना में लेना ही नहीं चाहिए था। इंटरम सेटअप का क्या मतलब है कि वो न्यूट्रल सेटअप आएगा जो किसी से भी उनका कोई करीबी ताल्लुक नहीं होगा, ताकि वो फ्री एंड फेयर इलेक्शंस करवाने में अपना एक अहम किरदार अदा कर सकें। कहीं पे किसी को भी कोई कुर्बत होगी तो जाहिर बात है फिर उसका बेंट उस तरफ होगा। आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रही हैं। अब इसी से कनेक्टेड बड़ा सादा सा सवाल है शर्मिला साहब। अब आपने कहा कि केयर टेकर कैबिनेट का मतलब है न्यूट्रल कैबिनेट, न्यूट्रल लोगों पर मुश्तमिल कैबिनेट जिसका किसी तरफ बायस ना हो। तो अब ये जो साबिक निगरां वजीर दाखिला पीपल्स पार्टी में शामिल हुए हैं, ये भी ओवरनाइट तो नहीं हो गया होगा, कोई ना कोई बायस था तो हुआ ना? देखिए जी, ये तो उसका जवाब वो वही दे सकते हैं, क्योंकि वफाकी काबीना में आने से पहले किसी किस्म का कोई इशारा ना उन्होंने दिया था। मे बी इट्स अ चेंज ऑफ हार्ट। वो वाकतन इस बात पे बिलीव करते हैं कि अगर इस मुल्क को कोई संवार सकता है और इस मुल्क का फ्यूचर किसी के हाथ में है तो वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हाथ में। तो उन्होंने सोचा कि मैं रेजिग्नेशन देके पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार करके प्रिंसिपली एंड मॉरली एक बंदा जो केयर टेकर इंटरिम मिनिस्टर रहा है, अब वो पीपल्स पार्टी के टिकट पर वही इंतखाबात जिसको कराने की रिस्पांसिबिलिटी उनकी थी बतौर केयर टेकर कैबिनेट इंटीरियर मिनिस्टर, अब वो रेजिग्नेशन देके पीपल्स पार्टी के टिकट से जनरल इलेक्शन कंटेस्ट करेगा। ये मॉरली और एथिकली दुरुस्त है? इज इट जस्टिफाइड? देखिए जी, पहली बात तो ये है कि जो इंटरिम कैबिनेट होती है वो फिर जनरल इलेक्शंस के अंदर हिस्सा नहीं लेती है। आई डोंट नो कि रूल क्या कहता है, लेकिन जहां तक मेरी इत्तला है रूल यही कहता है कि इंटरिम कैबिनेट मेंबर्स कैन नॉट कंटेस्ट इलेक्शन। शायद कुछ अरसा पहले कबल जिस तरह इन्होंने रेजिग्नेशन दिया और इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं, शायद माजी में ऐसा हुआ। अब ये तो इलेक्शन कमीशन आगे देखेगा जब वो अपने नॉमिनेशन पेपर मालूमात के मुताबिक कि वो उनको एक्सेप्ट करते हैं कि नहीं करते। आदमी इलेक्शन कंटेस्ट नहीं कर सकता। अब जब मेरी मालूमात के मुताबिक यही है, आर्टिकल 224 के अंदर हमने हमेशा यही देखा और समझा और सोचा कि जो इंटरिम कैबिनेट मेंबर्स हैं दे डू नॉट कंटेस्ट जनरल इलेक्शंस। अब बात ये है कि देखिए, ये तो एक इंस्टेंस है ना, लेकिन इसके अलावा देखें अभी इलेक्शन कमीशन ने चलें देर आए दुरुस्त आए नोटिस लिया और उनको कहा कि आप रेजिग्नेशन दें चीमा साहब को। और भी ऐसे लोग बैठे हैं सिंध के अंदर, जो लॉ मिनिस्टर हैं उमर सुमरो साहब, उसके ऊपर इम्तियाज शेख ने खत लिखा हुआ है इलेक्शन कमीशन को कि वो उनकी कॉन्स्टिट्यूंसी में इंटरफियर कर रहे हैं और PTI को सपोर्ट कर रहे हैं। तो ये चीजें हैं ना। अब आप मुझे बताइए कि किस तरीके से लेवल प्लेइंग फील्ड होगी जब बकायदा किसी की कॉन्स्टिट्यूंसी में एक इंटरिम मिनिस्टर जो है वो इंटरफियर कर रहा है। ये सवाल तो बाकी जमातें भी पीपल्स पार्टी से भी पूछ रही होंगी कल के बाद से कि जिस तरह पीपल्स पार्टी का कन्वेंशन हुआ है तुर्बत के अंदर, सरफराज बुगटी साहब की शमूलियत हुई है, उसके बाद तो बहुत सारी जमातों का उंगलियां आप पे भी उठा रही हैं, नुक्ताचीनी आप पे भी कर रही है कि पीपल्स पार्टी के स्पेशल है। कहीं पर भी कोई कन्वेंशन करना, जलसा करना, ये हर सियासी जमात का इख्तियार है, जमहूरी हक है। जो चाहे PMLN भी आके तुर्बत में जलसा कर ले, दीगर जमातें भी आके कर ले, उसमें तो कोई रोक टोक नहीं है। में से रेजिग्नेशन दिए हुए शख्स को शामिल कराना और मुमकिन तौर पर वजारत आला का उम्मीदवार भी, मतलब यही है ना सरफराज बुगटी साहब को जो बलूचिस्तान के मेरे ख्याल है आप बहुत आगे की सोच रहे हैं, बहुत आगे की सोच रहे हैं। देखें,
یہ بگٹی صاحب کی اپنی ایما ہے کہ انہوں نے ریزگنیشن دیا اور اب وہ پیپلز پارٹی میں انہوں نے شمولیت اختیار کی. اب اگر وہ آگے الیکشن کنٹیسٹ کرتے ہیں یا کر پاتے ہیں یا نہیں، یہ تو آگے دیکھنے والی بات ہے. کریں گے تو پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پہ کریں گے نا. ریزائن کر کے اگر لیگلی ان کو الاؤ ہوا تو کریں گے نا. لیکن ویسے بھی اگر کوئی استعفیٰ دے کے اور کسی جماعت میں شمولیت اختیار کرتا ہے اور اس پارٹی کے لیے کام کرنا چاہتا ہے تو اس میں کوئی روک ٹوک تو نہیں ہے. بھلے وہ کیئر ٹیکر منسٹری کیوں نہ رہا ہو. الیکشن لڑنے کے اوپر ڈیفینیٹلی روک ہے. جی اچھا، اب بلاول صاحب نے کہا کہ شمولیت تو اختیار کر سکتے ہیں نا استعفیٰ دے کے. ٹھیک، یہ بلاول صاحب نے کہا ایک تو یہ سرپرائز ہوا، اب مزید سرپرائزز کے لیے بھی تیار رہیں. بلاول صاحب پنجاب کے محاذ پر ہیں، اب کیا سرپرائز دینے جا رہے ہیں؟ یہ تو میں بتا دوں گی تو آپ کا سرپرائز ختم ہو جائے گا. دیکھیے یہ پیپلز پارٹی کو تو لٹرلی آپ لوگوں نے اس طرح رائٹ آف کر دیا تھا کہ پنجاب میں تو ہمیں ٹکٹ دینے کے لیے کینڈیڈیٹس بھی نہیں ملیں گے. بلوچستان میں ایک وقت تھا کہ ایسا لگ رہا تھا کہ سارے الیکٹیبلز جو ہیں وہ جا کے پی ایم ایل این میں شمولیت اختیار کر لیں گے. ایسا نہیں ہوتا. پیپلز پارٹی ایک بہت بڑی جماعت ہے، بہت جمہوری جماعت ہے، اور ایک ایسی جماعت ہے جس میں سب آ کے سمجھتے ہیں کہ ان کا فیوچر اچھا ہے اور عوام کی خدمت کرنے کا ایک جذبہ جو پیپلز پارٹی کے اندر ہے وہ کسی اور جماعت میں. اچھا، میرا بڑا سادہ سا سوال ہے شرمیلا فاروقی صاحبہ، جب سے آصف علی زرداری صاحب ایکٹیو ہوئے ہیں، متحرک ہوئے ہیں، پیپلز پارٹی کی کایا بدلتی ہوئی یا پلٹتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. اب بلوچستان کے بارے میں ایک تاثر ہے نا کہ ہواؤں کا رخ جس طرف ہوتا ہے وہی پارٹی سیل تھرو کرتی ہے اور الٹیمیٹلی وہی حکومت بھی بناتی ہے. بلوچستان میں یہ سرپرائز، اس کے بعد پنجاب کی بات کر رہے ہیں، تو کیا ہوا ہے پچھلے چند روز کے اندر پیپلز پارٹی کے لیے؟ دیکھیے پیپلز پارٹی نے جب 30 نومبر کو بلوچستان میں جلسہ کیا تھا اس وقت بھی یہ بات سامنے آئی تھی، اور یہ اگین بگٹی صاحب نے بھی اس بات کا اعتراف کیا تھا کہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے بعد اگر کسی کا اتنا بڑا جلسہ ہوا ہے تو وہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کا اور آصف علی زرداری صاحب کا بلوچستان میں 30 نومبر کو جلسہ ہوا ہے. تو لوگ دیکھتے ہیں نا کہ عوام کس کے ساتھ ہے. یہ ڈرائنگ روم سیاست سے آپ الیکشنز نہیں جیتتے. پیپلز پارٹی وہ واحد جماعت ہے جو اس وقت عوام میں جا رہی ہے. طریقہ کار کیا ہوتا ہے الیکشن لڑنے کا اگر آپ نے لوگوں کے ووٹ سے جیتنا ہے؟ وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ جائیں، جلسے کریں، ورکرز کنونشن کریں، آپ لوگوں کے اندر گھل مل جائیں، آپ اپنا منشور لے کے جائیں، آپ بتائیں کہ میں اس صوبے کے لیے یہ کام کروں گا، میں اس کانسٹیٹوئنسی کے لیے یہ کام کروں گا، میں فلاں کسانوں کے لیے یہ دوں گا، خواتین کے لیے یہ دوں گا. لیکن ہم نے پیپلز پارٹی کے علاوہ کہ آپ نے کسی اور کو جلسے کرتے ہوئے دیکھا؟ پی ایم ایل این کو کرتے ہوئے دیکھا ہے آپ نے؟ پی ٹی آئی کو کرتے ہوئے دیکھا ہے؟ ایم کیو ایم کو کرتے ہوئے دیکھا ہے؟ یہ سب باتیں ہو رہی ہیں. یہ بات آپ کی درست ہے، پیپلز پارٹی جلسے کر رہی ہے، کھڑا کر رہے ہیں پیپلز پارٹی کے خلاف، لیکن عوام میں نہیں جا رہے ہیں. اب یہ بات آپ کی بالکل عوام میں نہیں جا رہے ہیں. عوام میں پیپلز پارٹی جا رہی ہے. بلاول صاحب پنجاب میں ہے، بتائیے کہ پرائیورٹی لسٹ پہ کون سی پارٹی ہوگی جس کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ چاہیں گے پنجاب میں؟ دیکھیے جی، یہ ابھی صدر زرداری صاحب اور سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی بلاول بھٹو زرداری صاحب اس کے اوپر فیصلے کریں گے. لیکن یہ ضرور کہہ دیا ہے صدر صاحب نے کہ تمام جماعتوں کے ساتھ بات چیت کریں جو ہم سے بات چیت کرنا چاہ رہے ہیں اور کچھ شمولیت اختیار کرنا چاہ رہے ہیں، ماں سوا پی ٹی آئی کے. یعنی پاکستان مسلم لیگ نون سے بھی اتحاد ہو سکتا ہے قبل از انتخابات؟ دیکھیے اتحاد نہیں ہو سکتا اور اتحاد کی بات بھی نہیں ہے، لیکن یس دیکھیے سیاست میں کبھی بھی آپ کے دروازے بند نہیں ہوتے. ہم پی ڈی ایم میں بھی تو ساتھ بیٹھے نا، پھر کولیشن گورنمنٹ میں بھی ہم ساتھ بیٹھے. تو یس ایک ورکنگ ریلیشن شپ تو ہے، لیکن اس وقت ہے جب تک ووٹ کو عزت دو کا نعرہ ہے، جب تک آپ بیلٹ کے ذریعے الیکشن لڑنا چاہ رہے ہیں. اگر تو آپ سلیکٹڈ ہونا چاہ رہے ہیں اور آپ کی کوشش یہ ہے کہ آپ بیلٹ کے اوپر ڈاکہ ڈال کے اقتدار میں آ جائیں تو پھر نہیں ہو سکتا. لاسٹلی شرمیلا فاروقی صاحبہ، واٹ آر یو لوکنگ ایٹ؟ کیا آپ پاکستان پیپلز پارٹی مرکز میں حکومت بنانے کی پوزیشن میں ہے؟ انشاءاللہ بلاول بھٹو زرداری صاحب از یور نیکسٹ پرائم منسٹر. اچھا، باوجود اس کے کہ نواز شریف صاحب سیاسی طور پہ لاڈلے، باوجود اس کے کہ ہواؤں کا رخ ان کی طرف ہے، باوجود اس کے کہ کیئر ٹیکر کیبنٹ کے اندر ان کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، بلاول صاحب پرائم منسٹر ہو سکتا ہے؟ یہ بیلٹ آپ کو بہت بڑا سرپرائز دے گا. اس ملک کی یوتھ آپ کو بہت بڑا سرپرائز دیں گی. بہت بہت شکریہ شرمیلا فاروقی صاحبہ، پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ہمارے ساتھ موجود